जी, हेलो दोस्तों, मैं हूँ कमर चीमा, उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, अफ़गान तालिबान ने फिर कल रात पाकिस्तान पे हमला किया और ये उस वक़्त हो रहा है जब भारत के जो एम्बेसडर ईरान के अंदर हैं, उनकी अफ़गान एम्बेसडर इन तेहरान से मुलाकात हुई है। ये बड़ी इम्पोर्टेंट डेवलप है कि अफ़गानिस्तान की जो एम्बेसी है तेहरान के अंदर वो भारत के जो एम्बेसडर ईरान के अंदर हैं, रुद्रा गौरव श्रित साहब जिनकी ये तस्वीर आप देख रहे होंगे, उनकी अफ़गान तालिबान से मुलाकात हुई है 2 दिन पहले और ये झड़पें जो हैं ये पाक अफ़गान बॉर्डर के ऊपर हुई हैं। आपको पता होगा कि शायद ये जो तोरखम बॉर्डर है ये शायद कुछ दिनों से बंद है और ये अफ़गान तालिबान अब इतने कॉन्फिडेंट हो गए हैं कि वो हर कुछ अरसे बाद पाकिस्तान पे हमले करते रहते हैं। कभी वो टीटीपी को भेजते हैं कि हमले करो, कभी वो पाकिस्तान के ऊपर डायरेक्ट अटैक कर देते हैं और सुनने में आया है कि कुछ पाकिस्तानी सोल्जर्स जो हैं वो ज़ख्मी हुए हैं। ये देयर आर सम रिपोर्ट्स, नो कन्फर्मेशन, नो डेथ सो फार। और ये जो गुज़रगाह है तोरख़म जो है, ये 21 फरवरी से बंद है। और ये क्यों बंद है? क्योंकि अफ़गानिस्तान कोई ऐसी चेक पोस्ट बना रहा है, ऐसी चेक पोस्ट अफ़गानिस्तान बना रहा है जो पाकिस्तान कहता है कि ये हमारी टेरिटरी में और वो जानबूझ के ये चेक पोस्ट बनाते हैं। तो पाकिस्तान के पास ज़ाहिर बात है कोई चॉइस नहीं है। वो ज़ाहिर बात है अपनी रिट को कायम करने के लिए एक ही चॉइस है कि आप ट्रेड बंद कर दें। देखिए, ये चीज़ है, सही है, गलत है, जो भी है, मैं इस पे नहीं अब जाना चाहता। लेकिन जिस चीज़ पे मैं जाना चाहता हूँ वो ये है कि हमने इंडिया के साथ अपने कारोबार बंद किए। इंडिया के साथ अपने कारोबार बंद किए। क्यों बंद किए? कि जी वो हमारा दुश्मन है और आज हमारे अफ़गानिस्तान के साथ भी कारोबार बंद हो गए हैं। उसकी वजह क्या है कि आज अफ़गानिस्तान जो है वो जिस अंदाज़ से गेम कर रहा है, जिस अंदाज़ से खेल रहा है, वो खेल हमारे लिए अच्छी नहीं है। ईरान के साथ हम कारोबार कर नहीं सकते, सैंक्शंस हैं। अफ़गानिस्तान हमें कोई सेंट्रल एशिया तक एक्सेस नहीं देता। इंडिया कहता है हमने कारोबार करना नहीं है और चाइना के साथ हम कारोबार करेंगे भी, तो चाइना जो है वो हमेशा फ़ेवरेबल पोज़ीशन में रहेगा क्योंकि जिस अंदाज़ से प्रोडक्शन वो करते हैं, हम उसमें जाते नहीं हैं। तो मुझे समझ नहीं आ रही कि क्या रास्ते हैं पाकिस्तान के लिए। हम कहते थे ना डस्टी रोड टू डेली एंड गोल्डन रोड टू काबुल। नाउ वी हैव अ डस्टी रोड ऑन बोथ द कैपिटल्स। अब पहुंच नहीं सकते हम दोनों कैपिटल्स में और अफगान तालिबान इतने कॉन्फिडेंट हैं कि उनको परवाह ही कोई नहीं। दे डोंट केयर, वो समझती कुछ नहीं है। दे डू नॉट केयर, उनको कोई किसी किस्म की भाई साहब कोई परवाह नहीं है। ठीक है, उनके मुल्क के अंदर जंग लगी हुई है, हालात उनके अंदर खराब है। एक सेक्टेरियन वॉर जो पाकिस्तान में नजर आ रही है बेसिकली वो अफगानिस्तान में भी है। इस वक्त अफगानिस्तान के अंदर एक मिलिट्री रिफॉर्म्स कमीशन है। वो कमीशन इस चीज़ का फैसला कर रहा है कि कोई भी तालिबान जो है किसी दूसरे जहादिस्ट फैक्शन को ज्वाइन ना करे, बिकॉज मुल्क के अंदर एक अफरा तफरी और एक जंग की सूरत हाल है। जो सुप्रीम लीडर है तालिबान के, उन्होंने एक मलवाई अताउल्ला है, उनको हेड ऑफ द मिलिट्री रिफॉर्म कमीशन अपॉइंट किया है सारे नॉर्दर्न अफगानिस्तान में। इसमें 90 मेंबर हैं और क्या जॉब है कि देखना कि हमारे तालिबान जो हैं वो इस्लामिक स्टेट का हिस्सा ना बन जाए। अब इस हद तक मामलात खराब है, इस हद तक मामलात खराब हो चुके हैं विद इन अफगानिस्तान कि अफगानिस्तान में मुझे एक बड़ी सिविल वॉर होती नजर आ रही है। आई कैन सी इट फ्रॉम सिटिंग इन इस्लामाबाद। उसकी वजह यह है कि जो इस्लामिक स्टेट है जो पाकिस्तान के अंदर हमले कर रही है, वो अफगान तालिबान से भी तो लड़ाई करती है। वो कहते हैं कि हमने अगर सीरिया के अंदर अपनी पोजीशन कायम कर ली है, तो क्या हम यहाँ नहीं कर सकते? क्या हम यहाँ नहीं कर सकते? हमारा प्रॉब्लम यह है कि हम बॉर्डर कंट्रोल नहीं कर सकते। 2600 किलोमीटर का बॉर्डर है, डिफरेंट किस्म का टेरेन है, हम इस बॉर्डर को कंट्रोल नहीं कर सकते। अब आप देखें इंडिया क्या कर रहा है, इंडिया अफगान तालिबान को विन कर रहा है मुसलसल मुसलसल। ये जो ऊपर वाली तस्वीर है, ये जेपी सिंह साहब है, ये भारत के सीनियर डिप्लोमेट है, पाकिस्तान में भी सर्व करके गए हैं और आई थिंक ही हैज़ बीन अपॉइंटेड एम्बेसडर टू इजराइल इफ आई एम नॉट रॉन्ग। और
اور یہ جو چابہار پورٹ ہے، ٹھیک ہے جی، اس میں انڈینز آلریڈی افغان طالبان کو سک ان کر رہے ہیں۔ یہ جو انڈین امبیسڈر کی ملاقات ہو رہی ہے افغان طالبان سے، یہ کس چیز پہ ہو رہی ہے؟ چابہار پورٹ پہ ہو رہی ہے، اور کس چیز پہ ہو رہی ہے؟ امبیسڈر صاحب جو ہیں، امبیسڈر جو رودرا گورو صاحب ہیں، یہ جو افغان طالبان سے ایران میں مل رہے ہیں، کس چیز کے لیے مل رہے ہیں؟ کہہ رہے ہیں آئیں چابہار پورٹ میں، چھوڑے پاکستان کو، پاکستان کے ٹریڈ روٹ کو کینسل کریں۔ دیٹ از انڈیاز اپروچ ٹو آئسولیٹ پاکستان۔ یہ ہے آئسولیشن، یہ ہے چیز وہ جو کرنا چاہتے ہیں، یہ وہ چیز کرنا چاہتے ہیں۔ اس چیز کے لیے تیار ہو جاؤ بھائی، پاکستان کو اس چیز کے لیے تیار ہو جانا چاہیے کہ یہ چیز آپ کے سامنے آ گئی ہے بھائی صاحب۔ اب یہ کوئی اتنا آسان کام نہیں رہ گیا، پاکستان کو بہت کیئرفل ہونا پڑے گا۔ ایک طرف افغان طالبان آپ کے ساتھ ڈائریکٹ لڑائی لڑ رہے ہیں، دوسری طرف سے انڈیا پوری کوشش کر رہا ہے کہ کس طرح پاکستان کو آئسولیٹ کرنا ہے۔ اس میں چابہار پورٹ ایران، یعنی کہ امریکنز یہ کہہ رہے ہیں ایران انڈیا کو یہ مت کرو، چابہار پورٹ کو مت کرو، چھیڑو اس کو، نہ انگیج کرو اس پہ، نہ ٹریڈ کرو۔ انڈینز پرواہ نہیں کر رہے۔ لائکلی پاسبلٹی ہے کہ انڈینز کی کسی کمپنیوں پہ کچھ سینکشنز لگا دیں، لائکلی پاسبلٹی۔ انہوں نے امریکنز نے اور یورپینز نے اور برٹش نے کچھ کیا بھی ہے ماضی میں، میرے خیال ہے رشیا کے حوالے سے، وہ پھر کریں گے۔ اب یہ جو چیز ہے، جو طالبان جو ہے وہ، اس کو اگر آپ دیکھیں، اس کو آپ دیکھیں، اس چیز کو اگر آپ دیکھیں تو ذرا سمجھیں اس چیز کو، ٹھیک ہے نا جناب؟ کہ طالبان جو ہے وہ اپنے بھارت سے انٹریکشن کیوں بڑھا رہے ہیں؟ عامر متقی صاحب کی دبئی میں جو ملاقات ہوئی تھی فارن سیکرٹری مشری صاحب سے، بھارت کے فارن سیکرٹری جو ہیں ان سے، آپ اسی سے اندازہ لگا لیں۔ اب بھارت جو ہے وہ این ایس اے لیول کی میٹنگز جو ہے وہ نہیں کرتا آن افغانستان، کیونکہ ان کی لائن سیٹ ہو گئی ہے افغان طالبان کے ساتھ۔ جب ان کی لائن سیٹ ہو گئی ہے افغان طالبان کے ساتھ تو ان کو ضرورت ہی کوئی نہیں ہے۔ اب تو ہمیں چاہیے کہ ہم چائنا کی مدد سے کچھ کریں، پر چائنا ہماری سنتا کب ہے؟ چائنا ہمارے ساتھ بیٹھتا کب ہے؟ چائنا ہمارے ساتھ افغانستان کے اوپر ایک اپروچ نہیں رکھتا۔ چائنا اپنی بائی لائٹرل لائن تو سیٹ کر کے بیٹھا ہوا ہے افغان طالبان کے ساتھ، پاکستان کو لفٹ نہیں کرواتا، پاکستان کو لفٹ نہیں کراتا۔ اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی کیا وجہ ہے؟ یہ تو ایک سوال ہے نا، اس کی کیا وجہ ہے؟ ٹھیک ہے نا جی، اس کی کیا وجہ ہے؟ اگر اس کو دیکھا جائے تو آپ کو سمجھ لگ جائے گی اس کی کیا وجہ ہے جناب۔ کیوں چائنا ہمیں لفٹ نہیں کراتا؟ کیوں چائنا سمجھتا ہے کہ وہ انڈیویجولی ساری چیزیں کر سکتا ہے؟ کیوں چائنا یہ سمجھتا ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ چائنا کا پاکستان کو اگنور کرنا یہ انتہائی، جسے کہتے ہیں نا، عجیب قسم کی چیز۔ اور افغان طالبان جو ہے وہ اپنے آپ کو پورے خطے میں پھیلا رہے ہیں، پورے خطے میں پھیلا رہے ہیں، اور ان کو نظر آ رہا ہے کہ ہمیں یہ کام کرنا پڑے گا۔ افغان طالبان اندر سے ڈرے ہوئے ہیں، کیونکہ اندر سے ان کو بڑا ایک مسئلہ پیدا ہو گیا۔ پاکستان نے افغانیوں کو نکالا، افغان طالبان کو کوئی پرواہ نہیں۔ معذرت چاہتا ہوں۔ اگر پاکستان جو ہے وہ کہتا ہے کہ بھائی صاحب کاروبار بند کر دیں گے، وہ کہتے ہیں کوئی پرواہ نہیں ہے، ان کو پرواہ ہی کوئی نہیں ہے۔ الٹا پاکستان کے اوپر پریشر آتا ہے from our own Pashtun brothers and sisters, from our own people who are on border۔ یہ چیز تو میں بھی کہتا ہوں کہ ہمارے جو افغانستان کے ساتھ 2600 کلومیٹر لمبی لائن ہے، وہ کیوں ہے؟ وہ جی مسلمان ملک خیر ہے، جتنا اس مسلمان ملک نے ہمارے نقصان پہنچایا کہ جس میں 50 سال پاکستان کی آئیڈینٹی ختم ہو گئی، کہ for the last 50 years we have been seen from the lens of Afghanistan۔ 25 سال یہ، اور 25 سال 1975 پہ چلے جائیں آپ، 1975 میں 50 سال سے دنیا ہمیں افغانستان کے لینس سے دیکھتی ہے، 50 سال سے دنیا ہمیں افغانستان کے لینس سے دیکھتی ہے، 50 سال۔ تھوڑا ٹائم نہیں ہوتا بھائی صاحب، تھوڑا ٹائم نہیں ہوتا، سمجھ رہے ہیں آپ بات کو؟ تھوڑا ٹائم نہیں ہوتا۔
ये इस चीज को जरा जरा देखें आप, थोड़ा टाइम नहीं होता। समझ रहे हैं आप बात को? इस अंदाज को देखें। हमें 50 सालों में क्या मिला? स्वाय दहशतगर्दी के, स्वाय क्लैशनकोव के, स्वाय ड्रग्स के, और भला हो हमारे उन पाकिस्तानियों का, हमारे उन साबिक जनरल्स का, हमारे साबिक वो हमारे सियासतदानों का, जो ये फैसला ही ना कर सके कि हमें किस तरह का पाकिस्तान चाहिए। आपने ये क्या है कि भारत के साथ बॉर्डर बंद कर दिया जी, ये हिंदू ने साइना दे नाल नहीं बहना। आज सारी की सारी यूरोपियन यूनियन, सारी की सारी दुनिया वहां उनके साथ बैठी हुई है। सारी दुनिया उनके साथ बैठी हुई है। आए आपके जीसीसी भी वहां बैठे हैं, कतर वहां बैठा है, सऊदी अरब वहां बैठा है, यूएई वहां बैठा है, ओमान बैठा हुआ है, हर मुल्क वहां बैठा हुआ है। हमारी उनसे लड़ाई जरूर है, लेकिन लड़ाई इतनी तवील तो नहीं होनी चाहिए थी कि हमारा कारोबार भी ना चले। और हमने वो जो जिसे कहते हैं ना, वो जो रास्ता था, हम वो रास्ता ही नहीं ढूंढ सके कि यार करना केड़े पास, जाना किधर है। हमने अफगानिस्तान के साथ हर तरह के दौर में रास्ते खोल के रखे, लेकिन सवाल, मैं एक बात बताऊं, इन सवालों के जवाब देने वाला है ही कोई नहीं। मैंने नहीं किसी को सवालों के जवाब देते हुए सुना। मैंने नहीं सुना। आपने हो सकता सुना होगा, पाइन मैं नहीं जी सुना। यकीन करके माने, मैंने नहीं सुना। ट्रस्ट में, ट्रस्ट में मैंने नहीं सुना किसी को ये सवालों के जवाब करते हो, सुन रहे हो। मुझे नहीं पता, हो सकता है हो, लेकिन मुझे नहीं पता। मुझे नहीं पता कि ये क्या हमारी अप्रोच है, हम क्या हैं, हम क्या चाहते हैं और हम क्या करना। मैनू नहीं जो पता। ਤੁਹਾਨੂੰ पता है तो मैनू प्लीज दस देना। ਤੁਹਾਨੂੰ पता होए तो मैनू दस देना, प्लीज दस देना। I don't know about all this, what's going on in this country for the last 50 years, कि आज इंडियन जो हैं, देखिए इंडिया को तो कुछ करने की जरूरत ही नहीं है। अफगानिस्तान में गुर्बत है, अफगानिस्तान में पैसा नहीं है, जरा सा उनको देंगे वो आपके खिलाफ हो जाएंगे। अब तो वो अफगानिस्तान जिसको हम सिर्फ मजहबी लेंस से देखते थे, आज वो अपने आप को एक जियो स्ट्रेटेजिक हॉटस्पॉट के तौर पे देख रहा है, दैट पाकिस्तान कैन नॉट रीच सेंट्रल एशिया। हम रोज जाते हैं सेंट्रल एशिया, अजरबैजान $2 अरब, उज्बेकिस्तान $1 अरब ट्रेड हो रही है, और पता नहीं किधर ट्रेड होनी है, वो कैसे होनी है, वो कैसे इन्वेस्टमेंटें होनी है यहाँ पे। वैसे मैं देख रहा हूँ कुछ अरसे से डॉक्टर जयशंकर ने ये सेंट्रल एशिया वाला रास्ते बंद किए हुए हैं। शायद अजरबैजान उनकी एक्सेस नहीं है, क्योंकि वो अजरबैजान जाना नहीं चाहते। उसकी वजह शायद ये है कि अजरबैजान में उनका वो था नहीं, उन्होंने अर्मीनिया को सपोर्ट किया, उन्होंने अर्मीनिया को सपोर्ट किया। बहरहाल वो एक चले सेपरेट है, फिर उसको जब इंडिया सेंट्रल एशिया में कभी बात करेंगे तो इस चीज़ को हम थोड़ी सी स्पेस जो है वो देंगे। बट द बट द क्वेश्चन रिमेन्स, जिस चीज़ को आपने देखना है, अगर आप उस चीज़ को देखें तो आपको पता चल जाएगा यार। आज इंडिया जो है, इंडियन एम्बेसडर ईरान के अंदर उनको कन्विंस कर रहे हैं, पायन आए चाबहार पोर्ट में। तो फिर हमारी पोर्ट गवादर कैसे चलनी है? सर जी गवादर कैसे चलनी है, ये तो बता दें मुझे जरा। गवादर कैसे चलनी है, मुझे थोड़ा सा ये बता दे बस। मुझे ये बता दे गवादर कैसे चलनी है जब चाबहार चलेगी। मुझे बस ये बता दे। मुझे ये बता दे, मैं ये ढूंढना चाहता हूं, मैं ये जानना चाहता हूं, मैं ये समझना चाहता हूं। वो खुदा का खौफ करें, अपने पत्ते सही खेलें। अफगान तालिबान के हवाले से एक रीजनल प्रेशर की जरूरत है, या अगर हमें बता दिया जाए कि हाँ जी हम सारे पत्ते कार्ड जो है वो आ, कर बैठे हैं, यूज कर बैठे हैं। हमें पता तो चले ना कि भाई हमारे पास कोई कार्ड नहीं है, चाइना हमारी नहीं सुनता, सेंट्रल एशिया नहीं सुनता, ईरान नहीं सुनता, कोई भी नहीं सुनता, रशिया नहीं सुनता, कोई भी नहीं सुनता। हम अपने बंदों की लाशें रोज उठाते हैं, अपने शहदा की लाशें रोज उठाते हैं। और क्यों? बिकॉज ऑफ अफगानिस्तान। वो अफगानिस्तान जो अब जफियां डाल रहा है इंडिया के साथ। क्यों भाई? इंडिया कहता है जी हमारा लेजिटिमेट राइट है, हम अफगान तालिबान को कन्विंस करें कि भाई आओ चाबहार पोर्ट में, क्योंकि इंडिया ने चाबहार में पैसा लगाया हुआ है।
یہاں پہ پاکستان کو چاہیے نا امریکہ سے بات کریں، لیکن پھر ہمارا مسلمان ملک ہے ایران، نیبرنگ کنٹری، ہم اس کے حوالے سے تو کچھ نہیں کہہ سکتے کہ بھائی چابہار پورٹ بند کی جائے۔ لیکن جب انڈیا اور ایران کے چابہار پورٹ پہ انٹرسٹ سملر ہوں گے تو یاد رکھیے جو پاکستان کے اندر جو پورٹ ہے گوادر وہ نہیں چلے گی، وہ نہیں چلنے دی جائے گی، وہ نہیں چلنے دی جائے گی۔ پہلے ہی ہم نے مڈل ایسٹ میں قربانی دے دی ہوئی ہے، مڈل ایسٹرن پورٹس چلتی ہیں، آپ جائیں تو صحیح ذرا گوادر کے اندر بھائی صاحب، ون آف دی موسٹ بیوٹیفل، جا کے ذرا گوگل کریں تصویریں، میں نے اگلے دن آپ کو گوادر کے والے سے کی تھی بات، ون آف دی موسٹ بیوٹیفل ٹاؤن ان آپ دیکھیں تو صحیح، ابھی تو وہاں آبادی نہیں ہے، آبادی تھوڑی زیادہ ہو جائے تو ٹھک ٹھک مشکل ہو جائے گی وہاں پہ سروائیو کرنا۔ خوبصورت ترین جو دنیا کے جو جو ہے نا ساحل ہے، سمندر خوبصورت ترین، جس کو ہم نے گندا کر دینا بہت جلد، ویسے ہی گندا کر دینا جس طرح کراچی کے گندے ساحل ہیں۔ یقین کر کے مانے کراچی کے ساحل اتنے گندے ہیں کہ آپ وہاں جا نہ سکیں، آپ کہتے ہیں یا اللہ غلطی سے بھی میرے ہاتھ یا پاؤں ادھر اندر نہ آ جائے۔ ناٹ آل، لیکن کچھ ایسے ساحل ہیں جو بڑے گندے ہیں، میں نے دیکھے ہیں وہ، وہاں تو کسی دشمن کو بھی اللہ نہ پھینکے وہاں پہ، ٹھیک ہے نا جی۔ میرا لیٹ سی کیا ہوتا ہے، یہ کس طرح چیزیں چلتی ہیں، لیکن یہ چیز سمجھیں کہ طالبان اٹیک کرتے ہیں اور انڈین امبیسڈر ان سے ملتا ہے تہران کے اندر اور کہتا ہے آؤ چابہار میں انویسٹ کرو، آؤ یہاں پہ آؤ اس طرف، یہ چیزیں ہیں بھائی صاحب، اس چیز کو سمجھنے کی کوشش کریں، اس چیز کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ انفارچونیٹلی ہم نہیں سمجھ پائیں گے، ہم نہیں سمجھ پائیں گے ان ساری چیزوں کو۔ It will take us a lot of time to understand کہ ہم نے اپنے انٹرسٹ کو کیسے پروموٹ کرنا ہے، ہم نے اپنے انٹرسٹ کو کیسے پروموٹ کرنا ہے یہ ہمیں نہیں پتہ چلے گا، اور افغان طالبان ہمارے ہاتھ سے نکل کے آج بھارت کے ہاتھ میں کھیل رہے ہیں۔ میں کوئی کانسپریسی تھیری کی بات نہیں کر رہا، میں حقیقت کی بات کر رہا ہوں، یہ دیکھ لیں آپ، وہ کہہ رہے ہیں چابہار پورٹ پہ ہے، چابہار پورٹ کا مطلب ہے پاکستان کو چھوڑیں ایک طرف، آج 21 تاریخ کے بارڈر بند ہیں، جب پاکستان نے انڈیا کے ساتھ افغانستان کے ساتھ 21 تاریخ سے بارڈر بند کیا ہوا ہے تورخم پہ، تو ایرانی امبیسڈر بیٹھ کے انڈین امبیسڈر بیٹھ کے تہران میں نہیں دیکھ رہا، وہ کیا پیغام دے رہا ہے، آ جاؤ یار تورخم بند ہے چھوڑو اس کو، کراچی بند ہے چھوڑو اس کو، آؤ ادھر چابہار میں۔ سو انڈینز کہتے ہیں کہ ہم دنیا کے سامنے چابہار کو اس لیے ریلیونٹ بنا سکتے ہیں، انڈین کا بھی پرسپیکٹو سن لیں، انڈینز امریکہ کو کنونس کرنا چاہتے ہیں کہ اگر ہم نے چابہار پورٹ کو ایکٹیو کر دیا ود دا سپورٹ آف افغانستان تو امریکہ کا افغانستان پہ انفلوئنس بڑھے گا، افغانستان آپ کے ہاتھ میں آئے گا، افغانستان will be in the American hand with the support of India if افغان طالبان use چابہار پورٹ۔ لیکن انڈینز کو اس چیز کا نہیں پتا کہ امریکہ کے لیے ایران جو ہے نا، Americans are not going to see Iran from Afghanistan and Indian lens. Americans look Iran from an Israeli and Middle Eastern lens سے دیکھتے ہیں، اور ان کے مڈل ایسٹرن لینس میں وہ ذرہ رتی برابر بھی نہیں دیں گے، فیور دے رہے ہیں، سپورٹ دیں گے، ذرا رتی برابر بھی وہ ایران کو سپیس نہیں دینے کو تیار۔ There is a bipartisan consensus in the United States about Iran، ترقی نہ کرے، سینکشنز لگاؤ، جس طرح بائی پارٹیزن ہے نا کہ انڈیا کو ہر قیمت پہ سپورٹ کرنا ہے، جس طرح بائی پارٹیزن وہاں پہ، اسی طرح بائی پارٹیزن آن ایران بھی ہے، which the Indians know but still they want to create a space۔ اور جب طورخم پہ افغانی پاکستان کے فوجیوں پہ حملے کرتے ہیں تو وہ انڈینز کو اور یقین آتا ہے۔ تو یہ 21 کے بعد جب یہ امبیسڈر صاحب نے ملاقات کی ہے، میسج از کلیئر، لیو پاکستان، کم ٹورڈز ایران، ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں۔